दोस्तों, काफ़ी दिनों से सोशल मीडिया में एक खबर गर्दिश कर रही है जिसमें ये दावा किया जा रहा है कि नासा के क्यूरोसिटी रोवर ने मार्स की सतह पर एक पुरस्रार दरवाजे को खोज लिया, जिसके अंदर जाने के लिए सीढ़ियां भी मौजूद हैं। बज़ाहिर देखकर तो बिल्कुल ऐसा ही लगता है कि कोई अनजान मखलूक इस जगह पर आबाद हो सकती है, जो कि इंसानों को दावत दे रही है कि वो आकर इनसे मुलाकात करें। फिर क्या वाकई ऐसा ही है? क्योंकि ये कोई पहली बार तो नहीं है जब मार्स पर दरियाफ्त होने वाली किसी पुरस्कार खोज ने दुनिया के अंदर तहलका मचा दिया हो। दोस्तों, एक गुजारिश है, 99% व्यूवर्स हमारी वीडियोस देखते हैं मगर सब्सक्राइब नहीं करते, तो काइंडली अगर आपने अभी तक हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है, हमारे सपोर्ट और मोटिवेशन के लिए चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें। थैंक यू। 1977 में नासा के वैकिंग 1 स्पेस क्राफ्ट ने इस मशहूर तस्वीर को कैप्चर किया, जो कि दुनिया भर के अंदर ज़ेर बहस रही। आम पब्लिक तो क्या, कई साइंसदानों ने भी इस बात पर यकीन करते थे कि ये किसी इंसानी चेहरे की तस्वीर है, जिसे खुद से यहाँ पर किसी मौजूद एलियन मखलूक ने इंसानों को सिग्नल देने के लिए बनाया। लंबे अरसे तक लोग इस बात पर यकीन भी करते रहे, लेकिन फिर वक्त आया 2011 का, जब मार्स ग्लोबल सर्वेयर्स स्पेस प्रो मार्स की सतह से गुजरा और इसने इसी जगह की एक 3D तस्वीर को तैयार किया, जिसे देखकर ये अंदाज़ा हुआ ये तो सिर्फ एक आम सी बनी हुई पत्थरों की जगह थी। इस पर रोशनी पड़ने की वजह से इंसानी चेहरे की तरह दिख रही थी, मगर लोगों ने इसके झूठे मफरूज़ों पर 2 दहाइयों से भी ज़्यादा का वक्त बर्बाद किया। यूरोपियन स्पेस एजेंसी ने मार्स की सतह पर किसी गड्ढे की तरह देखने वाली एक तस्वीर को शेयर किया, जिसे किसी बड़ी एलियन मखलूक के पाँव का निशान बताया गया। इसकी गहराई में जाकर छानबीन करने पर पता चला कि ये मार्स की सरफेस पर मौजूद प्लेट्स के अंदर बदलाव की वजह से ऐसा दिख रहा है, क्योंकि इसके नीचे एक आतिशफशां लावा मौजूद है। फिर कुछ ही अरसा पहले चाइना के योटोटो रोवर ने मार्स की सतह पर एक झोंपड़ी की खोज की थी, और इसे एलियन की घर कहकर पूरी दुनिया में बहस चलती रही, क्योंकि ये बहुत ही ब्लर तस्वीर थी और रोवर भी मार्स की सतह पर बहुत ही आहिस्ता हरकत कर रहा था। तब ही सिर्फ 280 फीट की दूरी से ये किसी क्यूब शेप का घर दिखाई दे रहा था, मगर करीब पहुंचकर पता चला कि ये सिर्फ एक छोटा सा पत्थर था, क्योंकि ज़मीन पर मौजूद घरों जैसी शेप के अंदर लग रहा था। तब ही बिना सोचे समझे एलियंस का घर बन गया। मज़ीद कभी किसी अनजान मखलूक की, तो कभी किसी जानवर की, और कभी किसी बिल्डिंग स्ट्रक्चर की सूरत। मार्स पर एलियंस की मौजूदगी की झूठी खबरें हमें अक्सर सुनने को मिलती रहती हैं, जिनमें ज़रा बराबर भी सदाकत नहीं होती। मगर हमारे यहाँ कुछ यूट्यूबर्स के लिए, क्योंकि ये एक सनसनी और डर फैलाकर और व्यूज़ हासिल करने और पैसा कमाने का शॉर्टकट है, इसीलिए लोगों को बेवकूफ़ बनाते रहते हैं। क्योंकि ये एक इंसानी फितरत है कि जब एक चीज़ के वजूद को नहीं समझ पाता, उसे एक्सप्लेन नहीं कर सकता कि क्या चीज़ है, फिर या तो उससे डरने लगता है या फिर उसे किसी अनजान मखलूक मसलन जिन्नात या एलियन वगैरह से जोड़ देता है। यानी ऐसे लोग आपके डर से फ़ायदा उठाते हैं, आपकी नफ्सियात से फ़ायदा उठाकर खुद तो पैसा कमाते हैं मगर आपको गुमराह करते हैं। हालांकि इन तमाम वाक़यात के एक्सप्लेनेशन या वजाहत बहुत ही आसान होती है। इस केस के अंदर भी कुछ ऐसा किया गया और बहुत सारी कॉन्सिक्वेंसेस थ्योरी बनाई जा रही हैं कि मार्स पर एलियन लाइफ या जिन्नात मौजूद हैं, मगर नासा या साइंसदान इसे दुनिया से छुपा रहे हैं। हालांकि ये तस्वीर साइंसदानों की पब्लिश की हुई है। अगर छुपाना होता तो इस तस्वीर को पहले छुपा लेते, और दूसरा भला इसे छुपा कर उन्हें क्या फ़ायदा होने वाला है। जियोलॉजिस्ट के स्टडी के मुताबिक ये एक नॉर्मल पत्थर के बड़े टुकड़े से टूटकर बनने वाला एक कुदरती स्ट्रक्चर है, जो कि नॉर्मल प्रोसेस है। इस तरह के स्ट्रक्चर ज़मीन पर और मार्स पर बनना बिल्कुल एक आम सी बात है। और दूसरी बात कि ये क्रैक इंतहाई जूम किया हुआ है, हालांकि हकीकत में जूम करने पर यह बहुत ही छोटे साइज़ का है, सिर्फ 30 से 45 यानी 45 सेंटीमीटर तक लंबा है। इसकी शेप ज़मीन पर मौजूद कुदरती दरवाज़ों से थोड़ा मिलती है, इसीलिए लोग इसे एलियन के घर से जोड़ रहे हैं। और अगर मौजूद भी हैं तो कैसे कम अक्ल हैं कि अभी तक पत्थरों के अंदर ही रहते हैं
آج تک اپنے لیے کوئی محل یا کوئی ٹیکنالوجی ڈیولپ نہیں کر سکے۔ جس پہاڑی پر یہ دروازے موجود ہے، یہ اس کا سائز ایک پیناڈوما امیج میں کچھ ایسے دکھتا ہے۔ اس پہاڑی پر ایسے بہت سی کریکس موجود ہیں۔ جہاں تک نظر آنے والی ان سیڑھیوں کا تعلق ہے، یہ ایک بہت بڑے پتھر پر پڑے ہوئے لینئر یعنی ایک سیدھی لائن کے کریکس ہیں، جو کہ دونوں سائڈ پر پتھر کے بالکل ایک ہی جیسے موجود ہیں۔ مارس پر اکثر زلزلے آتے رہتے ہیں۔ 4 مئی کو یہاں پر اب تک کا سب سے بڑا زلزلہ ریکارڈ کیا گیا، اور انہی زلزلوں کی وجہ سے ان پہاڑوں میں کریکس آ جاتے ہیں، جس کا ٹوٹا ہوا ٹکڑا بھی بالکل سامنے موجود ہے۔ کیوریوسٹی روور اس وقت مارس پر موجود ماؤنٹ شاک کی طرح بڑھ رہا ہے، اور پہاڑی 18,000 فیٹ اونچی ہے، اور اسی پہاڑی کے نچلے بنیادی حصے پر اس کریک جیسے حصے کو دیکھا گیا۔ یہ روورز ایک گاڑی کے سائز کے برابر ہے، جس کا مقصد مارس کے ماحول اور جغرافی کو اسٹڈی کرنا ہے، اور یہ بھی جاننا ہے کہ کیا یہاں پر کبھی کوئی ذہین مخلوق یا کوئی زندگی موجود بھی تھی یا نہیں۔ اس لیے اس کے مزید آنے والی تصویروں سے ابھی بھی بہت ساری کانسیکوینسز تھیوریز مستقبل کے اندر بھی آنے والی ہیں۔ جیسا کہ ابھی لوگ کہہ رہے ہیں کہ کم از کم اس روور کو اندر گھس کر دیکھنا چاہیے تھا کہ وہاں پر کیا موجود ہے، یا کم سے کم دروازے بجا کر دیکھ لیتا، کیونکہ پراسرار تصویروں کو ہمیشہ دور سے لیا جاتا ہے۔ دیکھیں، زمین سے باہر کائنات کے اندر کہیں کوئی زندگی انسانوں کی طرح موجود ہے یا نہیں، اس پر سائنسدانوں کے ساتھ ساتھ علماء کرام میں بھی اختلافات موجود ہیں۔ لیکن ایک بات میں کوئی شک نہیں ہے کہ اگر وہ مخلوق کائنات کے کسی کونے کے اندر موجود بھی ہیں، تو نہ تو وہ انسانوں کے جیسے ذہین اور سمجھدار ہو سکتی ہیں، اور نہ ہی ہم کبھی وہاں پر پہنچ سکتے ہیں۔ مگر انسان میں کیونکہ ایک کھوج اور تجسس فطری طور پر موجود ہے، اسی لیے وہ کبھی بھی اس سے باز آنے والا نہیں ہے، کیونکہ اسی تجسس کی وجہ سے نئی نئی دریافتیں اور سہولیات پیدا کی اور اپنے علم کے اندر اضافہ کیا۔ یعنی یہ کھوج کی فطرت ایک اچھی چیز ہے، لیکن یہاں پر مسئلہ ترجیحات کا ہے، اور میرا اعتراض بھی یہی ہے کہ دنیا میں انسان بھوک سے مر رہے ہیں، ان کے پاس کھانے کے لیے کچھ نہیں، لیکن دنیا کے امیر ترین ملک اربوں ڈالرز لگا کر مارس، چاند اور خلا میں جانے اور وہاں پر آباد ہونے کی باتیں کر رہے ہیں۔ مشینوں کو بیچ کر خلائی مخلوق کو تلاش کرنا چاہتے ہیں، مگر کسی مقصد کے لیے۔ یعنی ایسی بات ہو گئی کہ میرے گھر میں لوگ بھوکے ہوں، لیکن میرے پاس اتنا پیسہ ہو کہ میں اس پیسے سے اپنے گھر کے لوگوں کی مدد کرنے کی بجائے دنیا کی سیر کرنے کے لیے نکل جاؤں۔ اگر فرض کریں کہ یہ ایلین مل بھی جائیں تو ان کا فائدہ کیا ہے؟ قرآن مجید میں کئی جگہوں پر ایک سے زیادہ کائناتوں کا ذکر موجود ہے، جس کا اندازہ بھی ہمیں اسی سائنسی کھوج سے ہوا۔ لیکن کیا وہاں بھی زندگی موجود ہے یا نہیں، یا اس کی شیپ کیسی ہے، ہمیں اس کا کوئی اندازہ نہیں، یا شاید ابھی ہمیں یہ جاننے کے لیے بہت زیادہ انتظار کرنا پڑے گا۔ مگر ایک بات تو پکی ہے کہ وہ جنات، فرشتوں اور انسانوں کی طرح سمجھدار اور فیصلہ کرنے والی تو بالکل بھی نہیں ہو سکتی۔ باقی آپ کا کیا خیال ہے اس ویڈیو کے بارے میں؟ اپنی قیمتی رائے کا اظہار کمنٹ سیکشن میں ضرور کریں۔ اگر یہ ویڈیو آپ کو اچھا لگا اور نئی چیزوں کے بارے میں جاننے کو ملا تو کائنڈلی ویڈیو کو لائک کرنا نہ بھولیں۔ ملتے ہیں ایک نئی اور انٹرسٹنگ ویڈیو کے ساتھ، تب تک کے لیے کیپ سمائلنگ اینڈ کیپ سپورٹنگ آس۔